अल्हम्दुलिल्लाह अब हम सूरत बकरा के ऑलमोस्ट एंड में आ रहे हैं। और अब देखिए कितनी खूबसूरती से अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक एक जगह पे हमें कैसे गाइड किया है। अभी हम पढ़े थे 2-3 प्रोग्राम पहले सदकात के बारे में पढ़े थे, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें इतना गाइड किया कि कैसे जो पैसा तुम सदक़े में देते हो उससे मन और अज़ा उसके साथ ना लेके आओ, और जिसको तुम देते हो अगर तुम्हें देखो कितना तुम्हें उसका अजर मिलेगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला इस दुनिया में जो तुम खर्च करते हो वो तो तुम्हारा जो वारसों का माल है पीछे रह जाएगा, लेकिन जो तुम अल्लाह के रास्ते में लेके जाओगे आखिरत में उसका अजर पाओगे। उन आयात के बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया है कि देखो जो तुम कारोबार जब करते हो तो तुम किसी को सूदी कारोबार नहीं कर सकते, सूद हराम कर दिया गया। तो अब तीसरी जगह पे जहाँ पे अब अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि जहाँ पे तजारत का लेन देन होगा, किसी को उधार देना है, तो फिर तुम्हें क्या करना है कि तुम्हारे अंदर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग ना रहे, ताकि जब तुम किसी को पैसे देते हो और वापस लेने का वक्त आएगा तो तुम किस तरह से उसे मांग सकते हो और किन शराइत पे तुम उनको दे सकते हो। क्योंकि आपने ये देखा कि हमारी सोसाइटी में अब ये इतनी आम चीज़ हो गई है कि अगर किसी से कोई उधार लेता है, फर्स्ट ऑफ ऑल कोई उधार देता नहीं है, और अगर कोई देता भी है तो बड़े बूढ़े ये कहा करते हैं कि देखो अगर तुम उधार दोगे जब तुम वापस मांगोगे तो तुम्हारा रिश्ता तो वैसे ही ख़त्म हो जाएगा क्योंकि अगले ने देना नहीं है। और अगर किसी को जब इससे बेहतर है कि तुम उसको दो ही ना, ताकि पैसा तो कम से कम तुम्हारे हाथ में रहेगा। और ये इतना गलत कॉन्सेप्ट हमारी बिकॉज सोसाइटी की वजह से ऐसी चीज़ें होती हैं, जब हम सुनते हैं इधर उधर से, और फिर फैमिली में ऐसी चीज़ कभी हो जाती है तो हर कोई डरता है पैसे देने से। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं क्योंकि सूद पे तुम कारोबार नहीं कर सकते हो, और सदका ज़रूरी नहीं है कि हर कोई सदके भी दे और कोई सदका नहीं भी देता। अब किसी की ज़रूरत है तो वो फिर कैसे कारोबार करेगा, वो कैसे किसी से उधार लेगा। तो उसका सारा तरीका इस आयत में बताया गया। और ये लंबी तरीन तवील तरीन आयत में से है कुरान पाक की, जिसमें सारी डिटेल अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताई है। क्योंकि जब उधार दे के मांगने का वक्त आता है उसी वक्त मिसअंडरस्टैंडिंग होती है। अल्लाह सुब्हानहू तआला इन रिश्तों को कायम रखना चाहता है ताकि ये रिश्ते बने रहें और इनमें कोई गलत फहमी ना रहे। और उसी वजह से एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक वाक़या बयान करते हैं, बनी इसराइल का वाक़या है, और ये सही बुखारी में अराउंड 7 दफ़ा डिफरेंट तरह से इसको रवायत किया गया है कि 2 आदमी हैं, जैसे उनमें से एक आदमी को उधार चाहिए पैसे, वो दूसरे आदमी से कहता है कि मुझे 1000 दिनार चाहिए। तो वो कहता है कि अच्छा तुम्हें अगर उधार चाहिए तो तुम इस पर ज़मानत लाओ किसी की। अब वो ये कहता है कि मेरे पास तो कोई नहीं है, मैं अल्लाह की ज़मानत देता हूँ। वो कहता है अच्छा तुम किसी को गवाह लाओ। वो कहता है मेरे पास तो गवाह नहीं है, मैं अल्लाह की गवाही पेश करता हूँ कि मैं ये तुम्हें पैसे तुम्हारे जो वक्त मुकर्रर है, जो वक्त पे तुम्हें वापस देने, मैं तुम्हें वापस दे दूंगा। अब वो जिस आदमी से वो उधार मांग रहा है वो कहता है कि तुम इतनी बड़ी गवाही दे रहे हो, तो वो उसको 1000 दिनार दे देता है, और एक टाइम मुकर्रर हो जाता है कि इस वक्त तुम ये मेरे पैसे तुम मुझे वापस दे दोगे। अब वो आदमी पैसे लेके चला जाता है। अब जब वो वक्त मुकर्रर पे वापस आता है तो दरिया में एक जैसे अब देखें इस तरह से कि 2 वो है कबीले हैं, एक कबीला दरिया के साइड पे, एक उस साइड पे। सम टाइम ऐसा होता है कि दरिया का पानी सूख जाता है, लोग आराम से एक दूसरे की तरफ आ जा सकते हैं। अब क्या हुआ कि जब वो वापस लेने जाता है तो दरिया का पानी चढ़ा हुआ होता है, वो कश्ती ढूंढता है, वो सारा वक्त कोशिश करता है, उसको कोई कश्ती नहीं मिलती। अब वो ये सोचता है कि मैंने तो ज़मानत अल्लाह की दी थी और मैं उसको वापस भी पैसे करना चाहता हूँ। और वो दिनार को वो एक लकड़ी लेता है, उसको कार्व करता है और उसके अंदर वो दिनार डाल देता है। 1000 दिनार डाल के उसके अंदर एक रुका जैसे लिखते हैं, ख़त लिखते हैं, वो लिख के साथ ही उसके अंदर डाल देता है कि ये वो पैसे थे जो मैंने तुम्हारे वापस देने थे, और बिकॉज़ कश्ती की वजह से मुझे नई सवारी मिल सकी तो मैं तुम तक नहीं पहुंचता। तो उसको वापस उसको बंद करता है और पानी में बहा देता है और कहता है कि या रब्बुल आलमीन, मैंने तुझे ज़ामिन बनाया था, ये पैसे उस तक पहुँचा देना। अब वो पैसे मतलब पानी के अंदर बहा के अब वो खुद वापस घर आ जाता है, लेकिन उसको बेचैनी रहती है कि अब पता नहीं उसको मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे, क्योंकि तो उसने तो अल्लाह तवक्कल किया था। अब दूसरी तरफ देखिए कि जिस आदमी ने पैसे दिए थे वो भी सेम वक्त में, क्योंकि उसका वक्त मुकर्रर था, उस वक्त में आके वो इंतज़ार कर रहा है दरिया के किनारे कि अगर वो आदमी आएगा, नहीं तो किसी और आदमी के हाथ भेजेगा या कोई ज़रिया बनाएगा कि वो मुझे पैसे वापस देने आएगा। अब वो सारा दिन इंतज़ार करता है, कोई कश्ती नहीं आती, कोई आदमी नहीं आता। तो वो सोचता है कि इस बंदे ने तो मुझसे अल्लाह को ज़ामिन बनाया था और इसने नहीं दिए, चलो खैर अब मैं वापस घर जाता हूँ। जैसे वो घर की तरफ निकलता है तो देखता है कि एक लकड़ी दरिया के किनारे उसको मिलती है। वो सोचता है कि खाली हाथ जा रहा हूँ तो चलो मैं ये लकड़ी ले जाता हूँ, उसको सुखाऊंगा, इससे आग जलाऊंगा और जो भी हाथ तापूंगा या जो भी करूँगा।
اب جب وہ لکڑی لے کے گھر جاتا ہے اور اس کو وہ کاٹتا ہے تو اس کے اندر سے چھن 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 دینار جو ہیں وہ نکل آتے ہیں، 1000 دینار جب وہ کاؤنٹ کرتا ہے، اور ساتھ وہ ایک خط بھی ہوتا ہے، تو اس کو پتہ لگ جاتا ہے کہ وہ اچھا یہ اس آدمی نے مجھے یہ پیسے بھیجے ہیں۔ تو اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ اب جس آدمی نے بھیجے ہیں اس کو تو نہیں پتا کہ اس کو ملے ہیں کہ نہیں، اب وہ مسلسل انتظار کرتا ہے کہ پانی کسی طرح سے تھوڑا نیچے جائے یا مجھے سواری مل جائے، کشتی مل جائے اور میں جا کے اس کا بندے کو اس کے پیسے دے دوں، حالانکہ وہ ڈیٹ تو گزر گئی ہے۔ ایک دفعہ اس کو پہ کشتی وہاں پہ ملتی ہے، وہ بیٹھتا ہے اس پہ جا کے اس آدمی کو اس گاؤں میں جا کے تلاش کرتا ہے اور اس کو جا کے پیسے دیتا ہے، اس کو کہتا ہے جی یہ تمہارے وہ 1000 دینار تھے جو تم نے مجھے ادھار دیے تھے۔ اب وہ آدمی کہتا ہے کہ تم نے تو مجھے بھیج دیے تھے، وہ جو تم نے لکڑی میں تم نے بند کر کے بھیجے تھے وہ تو مجھے مل گئے۔ اور وہ دونوں اتنا حیران ہوتے ہیں اور وہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ دیکھیے اللہ کو جب اپنا ضامن بنا دیں تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیسے کیسے بندوں کو اپنے سنبھال لیتا ہے، الحمدللہ۔ اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ 3 آدمی ہیں جن کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ یہ بڑی خطرناک بات ہے کہ 3 ایسے انسان ہیں جن کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ نمبر 1 وہ انسان ہے جس کی بیوی بد اخلاق ہے، جس کی بیوی بد زبان ہے، بد اخلاق ہے اور وہ اس کو طلاق نہیں دیتا۔ نمبر 2 وہ آدمی ہے کہ جو شخص کے پاس یتیم کا مال ہے اور وہ ان کو بلوغت سے پہلے، اس کی سمجھ آنے سے پہلے وہ اس کا مال اس کو دے دیتا ہے کہ بھئی میری جان چھوٹے، میں تو ان کو دے کے اپنے فرض سے فارغ ہوں، اور کیونکہ وہ بلوغت کو نہیں پہنچے ہوتے، سمجھداری کی عمر میں نہیں ہوتے، تو وہ مال ان سے ضائع ہو جاتا ہے، کیونکہ وہ اس کا ولی ہوتا ہے اور اس کا یہ حق ہے کہ وہ تب تک انتظار کرے جب تک وہ دیکھے کہ ان میں وہ سمجھداری آ گئی ہے۔ اس انسان کی دعا قبول نہیں ہوتی۔ اور تیسرا وہ شخص ہے جو کسی کو مال قرض دے اور اس پہ نہ گواہ بنائے اور نہ وہ لکھت پڑھت کرے۔ اور آپ دیکھیے کہ کتنی دفعہ ہوتا ہے کہ ہم کسی کو ایسے ہی پیسے دے دیتے ہیں، اگر کوئی مانگتا ہے، جیسے کوئی رشتہ دار ہے، بہن بھائی ہیں، دوست ہوتے ہیں، تو ہم دے دیتے ہیں۔ اور پھر کئی دفعہ یہ بھی تو دماغ میں چیز آتی ہے جب ہمارے پاس علم آتا ہے، ہم قرآن کو سمجھتے ہیں کہ اتنی بڑی بات کہ اس شخص کی دعا ہی قبول نہ ہو، تو پھر کیا کریں؟ تو پھر دیکھیے کہ اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ مسکرا کے اگلے کو کہہ دیں دیکھو میرے دعا کی قبولیت کا معاملہ ہے، پلیز کیونکہ لکھنا کس کو ہوتا ہے؟ جس نے پیسے لیے ہوتے ہیں، تو اس کو بندہ ریکویسٹ کر کے یا ایک پرچی پہ لکھ دو نا کہ تم نے اتنے پیسے لیے اور اس وقت میں مجھے واپس دے دو گے تاکہ میری دعا کی قبولیت کے راستے میں نہیں یہ چیز آئے، تو الحمدللہ آسانی ہو جاتی ہے۔ پھر ایک اور تھا کہ ابو سلمان جو ہیں وہ حضرت کعب کی صحبت میں بہت بیٹھا کرتے تھے۔ ایک دن کہنے لگے کہ اس مظلوم کو جانتے ہو جس کی دعا اللہ سبحانہ تعالیٰ قبول نہیں کرتا؟ صحابہ نے کہا کہ ایسے کیسے ہو سکتا ہے کہ مظلوم اور اس کی دعا اللہ نہ قبول کرے؟ اللہ کا تو وعدہ ہے کہ مظلوم کی دعا وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ضرور سنتا ہے جس پہ ظلم کیا گیا ہوتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ایسا مظلوم جو کسی کو ادھار دے اور اس پہ نہ وہ گواہ بنائے، وہ نہ لکھت پڑھت کرے، کیونکہ جب اس نے اللہ کے احکامات کو ہی نہیں مانا، جب دوسرے نے اس کا پیسہ نہیں دیا، اب وہ چیخ رہا ہے کہ میرے پیسے نہیں دیے، میرا اتنا نقصان ہو گیا، یا اللہ تو اس کو پوچھنا کہ اس نے میرے ساتھ یہ کیا، اللہ اس کی دعا نہیں سنے گا۔ دیکھیے کتنے بڑے بڑے احکامات ہیں، کتنی بڑی احادیث ہیں، جب ہم ان کو جانتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ، اب یہ پوری آیت جو ہے نا، اس کو ہم تھوڑے تھوڑے پیسز میں سمجھیں گے انشاءاللہ، اور ہم سارے وعدہ کرتے ہیں انشاءاللہ اور اپنے عہد کرتے ہیں اپنے آپ سے کہ آئندہ جو بھی ہم لین دین کا معاملہ کریں گے اس میں ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی رضا کے مطابق کریں گے تاکہ ہماری دعائیں قبول ہو سکیں۔ آمین ثم آمین۔